मैं वापस जाना चाहता हूँ अब। अपने सामने कुर्सी पर बैठे जाफ़र साहब को देखते असफंदियार ने लब भींचते हुए कहा था। जाफ़र साहब उसका नज़रें चुराना नोट करते हंकारा भरते सर हाँ में हिला गए। चले जाना, इतनी जल्दी किस बात की है तुम्हें? अपनी सफ़ेद दाढ़ी में हाथ फेरते वो पुरसकून नर्म लहजे में बोले थे, जबकि असफंदियार ने सुनते गहरा सांस भरते अपने कंधे की जानिब देखते खिड़की से बाहर देखा, जहां अब सूरज की रोशनी फैल चुकी थी। आप अकेले रहते हैं यहाँ? क्या आपकी अपनी कोई औलाद नहीं है? खामोशी से घबराते वो अपने सामने मसरूफ़ बैठे जाफ़र साहब को देखते पूछ बैठा, जो जड़ी बूटियाँ अलहदा करते उसकी बात पर हल्का सा मुस्कुराए थे। औलाद है, 2 बेटे हैं और 1 बेटी माशाअल्लाह से। सब अपनी अपनी ज़िंदगियों में मगन हैं। किसी के लिए हमारे पास वक्त नहीं है, तो कोई मसरूफ़ है उस ज़िंदगी में। ये वो जगह है जहाँ हम शादी के बाद घूमने आए थे, तब यहाँ से हमारा गुज़र हुआ था। उस वक्त यहाँ सिर्फ जंगल ही जंगल था, मगर गाड़ी ख़राब हुई तो हमें मदद ना मिलने की सूरत में यहीं ठहरना पड़ा। और फिर वो वक्त इतना यादगार रहा कि मैंने एक छोटा सा घर बना लिया, जहाँ हम अपनी उम्र के इस पहर में भी आते हैं। यहाँ किसी के भी हमें वक्त की ज़रूरत नहीं है। हम दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे को काफ़ी हैं। उसकी एक जगह थमी नज़रों को देखकर वो गहरा सांस भर गए। तुम सुनाओ, मेरे मशवरे के बारे में कुछ सोचा? उसे गहरा सोच में डूबा देख वो घुटनों पर हाथ रखते उठे थे और दोनों टोकरियां मेज पर रखकर वो हाथ साफ करते उसे देखने लगे। मुश्किल है बहुत, वो संजीदगी से बेतासुर चेहरा लिए बोला था, मगर ये ना कह सका कि कोशिश की थी, मगर मुकाबिल के आंसू उसे अपनी ही नज़रों में गिरा चुके थे। शर्मिंदा हो? उसके हाथ पर हाथ रखते वो पल भर को रुके थे, उसकी सवालिया नज़रों को पढ़ते वो गोया हुए। तुम सोच रहे होगे कि मुझे तुम्हारे बारे में इतना सब कुछ कैसे पता, क्योंकि बरखुरदार कुछ ऐसी ही कहानी मेरी भी है। बस फ़र्क ये है कि मैंने अपने आप को बुज़दिल नहीं किया। हाँ, वो मर्द बुज़दिल ही है जो अपनी नज़रों में खुद को बुज़दिल और बेबस समझ ले। तुम अपने आज और कल का फ़ैसला खुद कर सकते हो। कोई दूसरा तुम्हें सिर्फ बता सकता है, समझा सकता है, इससे ज़्यादा कोई कुछ नहीं कर सकता। ये कुछ पल की तकलीफ़ सारी ज़िंदगी की तकलीफ़ से निजात दिला सकती है। मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, क्योंकि तुम खुद समझदार हो, मैं जानता हूँ। मगर एक बात याद रखो, तुम्हारे नसीब उसके साथ, तुम्हारे रब ने बहुत पहले ही लिख दिए थे, जब ही वो तुम्हारे नसीब में है। आ जाओ बेटा। आहत पर मुड़ते रेशमे को देखते हुए वो बोले थे, जो सर झुकाए हाथ में खाने की ट्रे पकड़े खड़ी थी। असफन की नज़रें उसकी झुकी घनी खमदार पलकों से होते उसके वजूद पर ठहरी, जो उस वक्त गहरे जामनी कलर के पीजी के सूट में ढका हुआ था। रोने से सूजी सुर्ख आंखें, वो उस वक्त कोई सोगवार हुस्न की मूरत लगी थी। मैं चलता हूँ, ख्याल रखना, अभी एहतियात की ज़रूरत है। कंधा थपकते वो उठते हुए बोले थे, अंकल मुझे आपका फ़ोन चाहिए, बात करनी है मुझे। एकदम से उनके छूने पर सहर टूटा था, जैसे वो उन्हें जाता देख फ़ौरन बोला कि वो रुकते मुड़े, अभी नाश्ता करो, बाद में बात कर लेना जिससे भी बात करनी है। वो मुख्तसरन जवाब देते कमरे से निकलते बाहर से दरवाज़ा बंद कर गए। चाय पलंग के बाएं जानिब एक कोने में बैठे वो चाय का कप उसके सामने कर गई। नहीं पीनी। उसकी झुकी नज़रों को देखते वो जबड़े भींचते हुए बोलते रुख मोड़ गया। एक पाँव पलंग के ऊपर तो दूसरा आधा पलंग के ऊपर नीचे लटका हुआ झूल रहा था। सांवली रंगत में घुली जब्त की सुर्खी वो ज़रा सा आंख ऊपर करते देखती झुरझुरी ले गई। दवा देनी है मैंने, कुछ खा लें। वो तय कर चुकी थी कि कम से कम 10 फुट के फासले पर रहेगी उससे, और बात तो बिल्कुल नहीं करेगी। मगर यहाँ तो वो जैसे पहले से ही रूठा हुआ बैठा था। उसका यूं मुंह बनाना देखकर वो समझ ना सकी, मगर खामोश थी वो। दवा ही खिलानी है तो ऐसे ही दे दो, तुम्हारा काम पूरा हो जाएगा। वो तेज़ लहजे में उसे काटदार नज़रों से देखते हुए बोला। शायद पहली बार उसने इस रंग में देखा था उसे, जो बेइंतहा खूबसूरत लग रहा था उसे। अपने दिल को थपकते वो लहजा सर्द रखते नज़रें फेर गया। चाय नहीं पीनी, आपकी मर्ज़ी, मगर खाना खा लें, ऐसे दवा नहीं दे सकती मैं। उसे पराठा बनाना नहीं आता था, मगर आज आंटी के कहने पर वो पहली बार उसके लिए कुछ बना कर लाई थी। अब ऊपर से उसका यूं इनकार उसे गुस्सा दिलाने लगा। खामखा में इतनी मेहनत ज़ाया कर दी। तुम्हें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं, इतनी जल्दी नहीं मरता मैं।
جانے کس بات کا غصہ تھا اسے، یا پھر اس کا یوں اپنی قربت میں رونا اسے اندر سے جلا رہا تھا۔ جبھی وہ ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے بولا تھا، لہجے میں زمانے بھر کی تلخی تھی کہ وہ سنتی آنسو بھری آنکھوں سے اسے گھورنے لگی۔ اتنی محنت سے بنایا ہے، ہاتھ بھی جل گیا ہے میرا، نہیں کھانا تھا تو پہلے بتا دیتے۔ وہ سوں سوں کرتی اپنے آدھے جلے پراٹھے کو حسرت بھری نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولی تھی، جبکہ دکھ اسے اسفندیار کے یوں مرنے کی بات کرنے پر تھا، مگر وہ جتلانا نہیں چاہتی تھی۔ جبھی بات کا رخ بدلا مگر وہ اسے جتانا نہیں چاہتی تھی جبھی بات کا رخ بدل ڈالا۔ بنایا ہے، اب کھلا بھی دو، مجھے اس ہاتھ میں درد محسوس ہو رہا ہے۔ اس کے اچانک سے باجا بجاتے روتے اور شکوہ کرنے پر اسے ایک الگ ہی سرور اور خوشی محسوس ہوئی تھی۔ وہ مسکراہٹ دبائے مخصوص روب میں بولا تھا کہ ابر نے چہرہ صاف کرتے اس کے دونوں بازوؤں کو دیکھا۔ ابھی کچھ اوٹ پٹانگ حرکتیں کروا لو تو دونوں بازو کام کرنے لگ پڑتے ہیں۔ اس کی تھوڑی دیر پہلے کی حرکتوں کو یاد کرتے وہ بڑبڑاتے اٹھی اور فوراً سے چائے اور ٹرے کھسکاتے وہ خود بھی پلنگ کے اوپر ہوتے گود بنا کر بیٹھ گئی۔ کیسا بنا ہے؟ اپنے سردی سے ٹھٹڑے پراٹھے کا پہلا نوالا بناتے وہ بمشکل سے چائے میں ڈبوئے اس کے منہ تک لے گئے، جو اب مسکراتے اسی کو دیکھ رہا تھا۔ میں نے ترکی کے اچھے سے اچھے، مہنگے سے مہنگے ہوٹل کا بیسٹ شیف کا کھانا کھایا ہے، مگر جو ٹیسٹ اس پراٹھے میں ہے وہ آج تک مجھے محسوس نہیں ہو سکا۔ اس کی پر امید نظروں کو خود پر پاتے وہ دل سے بولا تھا۔ اسے اچھا لگا تھا یہ سن کر۔ اس نے پہلی بار اپنے ہاتھوں سے کچھ بنایا تھا تو وہ اسفند ولی خان کھا رہا تھا۔ چائے بھی پلاؤ؟ اس کے خوشی سے دمکتے معصوم چہرے کو نظروں کے حصار میں رکھے وہ چائے کی جانب اشارہ کر گیا تو گویا ثابت ہوا کہ اسے زیادہ محنت نہیں کرنا پڑے گی۔ وہ تو چھوٹی چھوٹی باتوں میں ہی خوشیاں ڈھونڈنے خوش ہونے والی عام سی مگر خاص لڑکی تھی۔ اب سے تم روز میرے لیے اپنے ہاتھوں سے ناشتہ بنایا کرو گی۔ اس کی گردن پر ابھرتی ہڈی معدوم ہوتے دیکھ وہ محبت سے اسے الجھاتے ہوئے بولا، وہ کیوں بنائے گی؟ ملازمہ بنا دیا کرے گی۔ آگے ہی ہاتھ جل گیا ہے میرا۔ اپنے برنول لگے بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی اس کے سامنے لہراتے وہ دوبارہ سے نوالا بنانے لگی، تو اگر جل گیا تو میں مرہم لگا دیا کروں گا نا۔ اسے نوالا بناتے دیکھ وہ محبت سے اس کے ہاتھ کو تھامتے اس کی انگلی کو ہونٹوں سے لگاتے ہوئے بولا، تو وہ الجھ گئی تھی اس کی باتوں میں۔ تھوڑی دیر پہلے اسے جو بوجھ محسوس ہو رہا تھا خود پر، اس کا رونا اسے تکلیف دے رہا تھا، مگر اب وہ اندر سے مطمئن اور پرسکون تھا۔ شاید اسی معصومیت نے اذمار خان کو اس کا شیدائی بنا رکھا تھا۔ مسکراتے ہوئے اس کے ہاتھ سے نوالا لیتے وہ سوچ کر رہ گیا تھا۔ کہو، کچھ معلوم ہوا ان کے بارے میں؟ کمرے کا دروازہ بند کرتے وہ ہنکارا بھرتے ہوئے بولا تھا۔ لہجے میں واضح غصہ اور سرد پن تھا، جسے مقابل اس کے چیلے اچھی طرح محسوس کرتے اب خاموش تھے۔ کیا کہتے؟ کچھ بھی سمجھنے سے قاصر تھے وہ فیضان لالا، ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے ہیں، مگر ابھی تک کچھ خاص معلوم نہیں ہو سکا ان کے بارے میں۔ ڈر سے وہ فوراً بولے تھے کہ وہ سنتا غصے سے غرا پڑا، فون پہ ہی غرا دیا، کیا 1 ہفتہ ہو گیا ہے اور ابھی تک تم اس جنگل میں ان دونوں کو ڈھونڈ نہیں پائے؟ کیا اسے میں تمہاری نااہلی کہوں یا پھر میرے باپ سے وفاداری؟ بالوں کو ہاتھ سے نوچتے وہ لہو ٹپکاتے چہرے سے بولا۔ ہر گزرتا دن اس کے دل میں مزید بے چینی لا رہا تھا۔ دلاور خان نے جانے کیا کہا تھا سب سے کہ وہ ریشمے کے لاپتہ ہونے کی بات پر بھی پرسکون تھے۔ کسی نے کچھ نہیں کہا تھا، یہی بات اسے اندر سے کھائے جا رہی تھی۔ اوپر سے رضیہ بیگم کا بھی کچھ علاج کرنا تھا اسے۔ اولاد کی اسے کوئی چاہ نہیں تھی۔ 2 جوان بیٹوں کے ہوتے وہ بھلا اب کیسے اولاد کے لیے مان جاتا؟ نہیں، ایسی بات نہیں لالا، ہم سچ میں پورے جنگل کا کونا کونا دیکھ چکے ہیں، مگر ہمیں کہیں بھی وہ دونوں نہیں ملے۔ تو کتوں کی طرح بو سونگتے ہوئے جاؤ، جانتے ہو نا گولی لگی تھی اسے اور اب تک تو مرا گیا ہوگا، اور اگر ریشمے کسی اور کے ہاتھ لگی نا تو ایک ایک کی بوٹیاں نوچ کر کتوں کو کھلا دوں گا۔ آنکھوں کے پردے پر لہراتے اسفند ولی خان کے چہرے پر وہ دھاڑتے ان کو وحشت زدہ کر گیا۔ یہ سوچ ہی اس کے دل و دماغ میں تباہی پھیلا رہی تھی کہ ریشمے اب تک اس کی پہنچ سے دور تھی۔ مکمل ناکامی کے بعد بھی وہ ہارا نہیں تھا، اب آخری داؤ کھیلنا باقی تھا۔
चौधरी का कल से कुछ अता पता नहीं है, मालूम करो कि आखिर गया कहाँ है ये। अकील मुगल अनजान था चौधरी के लापता होने की बात से। जब ही फैज़ान खान ने अपने ख़ास बंदे को कॉल करते उसे ढूंढने पर लगा दिया था। कौन? मैंने कुछ नहीं किया। एकदम से बर्फ़ पड़ती। कौन? मैंने कुछ नहीं किया। एकदम से बर्फ़ की मारी ठंडा पानी चेहरे पर पड़ते ही वो बंधे हाथों को खोलने की सही करते बोला था, जबकि घुप अंधेरे में रोशनी करते मध्यम से बल्ब की रोशनी में आंखों को मसलने लगा। 4 दिन से वो यहाँ कैद में था। अपने खेतों में मुलाजिम को बुलाने गया था, मगर जाने अचानक से क्या हुआ कि वो चाहते हुए भी आंखों के सामने उसके धुंध सी छा गई थी और वो खोल नहीं पाया आंखें अपनी। होश में आने के बाद उसने खुद को इस कोठड़ी नुमा तंगो तारीक कमरे में पाया था। जिस बात ने उसे डराया हुआ था वो उसकी मौत का डर था। बज़ाहिर तो उसे मारा पीटा भी नहीं गया था, मगर जाने क्यों एक फांस सी तलवार की मानिंद अटकी हुई महसूस कर रहा था। वो एकदम से अपने पीछे कदमों की चाप सुनते उसने खौफ से आंखें फैलाईं। छोड़ दो मुझे। छोड़ने के लिए थोड़ी पकड़ा था तुझे। चल एक डील करते हैं। अगर तू मुझे सब कुछ सच सच बता देगा तो फिर तुझे आज अभी छोड़ दूंगा। उसके कंधे पर हाथ रखते वो कान में सरगोशी करते हुए मध्यम मगर सर्द आवाज में बोला था। असफंद। उसकी भारी सरगोशी को पहचानते वो लरसते पसीने से शराबूर बमुश्किल बोल पाया था, जबकि माथे पर चमकते पसीने के कतरे खौफ और वहशत से टपकते उसके चेहरे पर बह रहे थे। फजूल बोलने की आदत नहीं है मुझे, ये तू जानता है बहुत अच्छे से। बस जो पूछूं उसका ठीक ठीक जवाब देते जाना। एकदम से उसकी गर्दन के गिर्द बेल्ट लिपटाए हल्का सा दबाव देकर अपनी तरफ खींचते वो बेतासुर लहजे में बोला था, जबकि चौधरी तो उसकी बात से परेशान था कि आखिर उसे क्या कुछ मालूम हो चुका था। वो सोचते थूक निकल गया। मेरे बाबा और चाचू की मौत के पीछे किसका हाथ था? लहजे से टपकती वहशत वो आंखें मीचते कपकपाते हुए वजूद के साथ अपना खौफ छुपाने में बिल्कुल नाकाम हो चला था, मगर फिर भी हिम्मत मुश्तमे करते वो बोला, मुझे नहीं पता उनकी मौत। शट अप, जस्ट शट अप। क्या लगता है तुझे मैं जानता नहीं हूँ कि क्या किया है तुमने? उनकी मौत नहीं, उनका कत्ल हुआ था, जो 10 साल पहले तुमने करवाया था, जिसे हादसा समझते इल्ज़ाम मेरी मासूम खाला पर आया था। याद आया कुछ? एकदम से सुनते उसके गले पे दबाव बढ़ाया था कि मुकाबिल की सुर्ख होती आंखें सांस घुटने पर बाहर उबलने को थी, जबकि वो बेहिस बना उसकी आखिरी सांस लेने के दरपे था। बाएं कंधे पर बंधी पट्टी से निकलते खून के साथ बाजुओं में उठते दर्द को इग्नोर किए वो आज कोई और ही असफंद यार लगा था मुकाबिल को। अपने बंधे हाथों को तड़पते हिलाने की तगो-दो करते वो टांगें फैलाए बिन पानी की मछली की मानी तड़प रहा था कि एकदम से सांस घुटने से वजूद सुन पड़ते जान खत्म होने लगी थी, मगर असफंद यार की वहशियाना गिरफ्त अब भी उसकी गर्दन पर वैसे ही थी। ये लास्ट चांस है। अगर अब तुमने मुंह ना खोला ना तो कभी मुंह खोलने के काबिल नहीं रहोगे। बेदर्दी से उसके बालों को खींचते वो झटका देते हुए बोला था कि चौधरी की सांस जो आगे ही अटकी हुई सी थी उसमें तेजी आने लगी। वो हरासा सा हल्की सी रोशनी में मुकाबिल को देख रहा था, मुकाबिल के वहशत ज़दा से तासुरात देख रहा था। बताता हूँ तो तुम्हारे बाबा और चचा को मैंने नहीं मरवाया। फिर से झूठ। एकदम से उसके जबड़े को अपने हाथ में दबोचते वो नागवारी से बोला था कि वो चीखते ही कराह उठा। सच्ची मेरा यकीन करो, मेरा कोई हाथ नहीं, बल्कि फैज़ान खान और उसके बाप ने किया है ये सब। मौत के डर से एकदम से जुबान चलने लगी थी, मगर मुकाबिल को यकीन अब भी नहीं आया था। वो क्यों मारेंगे आखिर? उनकी क्या दुश्मनी थी? इतना तो वो जान चुका था कि इज़मार खान को मरवाने के पीछे फैज़ान की रेशमे के लिए हवस थी। जब भी वो माथे पर बल डाले पास मेज़ पर पड़ा खंजर थामते बेल्ट को छोड़ चुका था। ये यकीन करो मेरी कोई इतनी बड़ी दुश्मनी नहीं थी उनसे। वो तो बस मेरी ज़मीन को ज़बरदस्ती मेरे भाई को दिलवाया था तुम्हारे बाबा ने। तो मैं गुस्से में उनको धमकी ज़रूर दे आया था, मगर कभी ऐसा सोचने नहीं किया कुछ भी ऐसा, जबकि वो दोनों तो इतने सालों से तुम लोगों के लिए जहर रखते हैं दिल में।
दाजान को उन फरसूदा रस्म व रिवाज में मज़ीद उलझाने वाले भी वही हैं, और इज़मार खान को भी उन्होंने मारा। मौत के खौफ से वो तोते की तरह सब उगल रहा था, साथ साथ अपने तई बचने की सारी सफाइयाँ भी दे रहा था कि शायद वो बख्श दे। सब जानना है मुझे, सब कुछ। कुर्सी खींचते वो उसके सामने बैठते हुए बोला था कि चौधरी ने फर उसे सब कुछ बताना शुरू कर दिया, जिसे सुनते ही उसकी शफाफ पेशानी पर बलों की तादाद में इजाफा होता चला गया। अरे इधर आओ, मम्मा के पास आओ। हाथों से ताली बजाते वो घुटनों के बल जमीन पर बैठी उसे अपनी जानिब मुतवज्जो करने लगी, जो उसकी आवाज़ सुनते एकदम से मुड़ी थी, जबकि कदम लड़खड़ा रहे थे। सुहाए की सांस अटकने लगी, मगर नजरें उसके छोटे से पाँव पर थीं, जो बारी बारी उठाए वो आगे बढ़ने की सही कर रही थी। आ जाओ, आ जाओ मेरा प्यारा बच्चा। परी के नन्हे नन्हे कदम उठे थे। वो बमुश्किल से उल्टे सीधे कदमों से चलती, सुहाए की फैलाई बाहों में खुद को समोती, खुशी से चहकते अब उसके साथ लगी, गोल गोल चक्कर ले रही थी। आपके बाबा आएंगे तो कितने खुश होंगे। आप खुद से चलते, उनके पास जाना। ओके बेबी। उसका रुख अपनी सामने करती वो बारी बारी उसके फूले सुर्ख गालों को चूमते बोली। कितनी खुश थी वो। बस अब ज़ारून वापस आ जाता। 3 दिन से वो ज़रूरी काम का कहते गया था और अब तक एक फ़ोन भी नहीं किया था उसने। उसका ख्याल आते ही दिल उदास सा हो गया। वो मुंह बिगाड़ते बेड तक गई और अब परी को बेड पर डाले तेल उठाए उसकी टांगों की मालिश करने लगी। एकदम से आंखों के सामने मंजर लहराया, लबों पर गहरी खूबसूरत सी मुस्कुराहट दोहराई। यकीन जो हो गया था कि ये ख्वाब नहीं बल्कि हकीकत थी। ज़ारून की मोहब्बत उसके साथ ने बदल दिया था उसे, जैसे खुशी अंग अंग से फूटती हुई दिखाई दी थी मानो। पहले बाबा बोलो परी। नहीं परी, पहले मामा बोलेगी। नहीं परी, पहले मामा बोलेगी। वो दोनों रात उसके करने पर उसके पीछे तकियों से दीवार बनाए बाएं जानिब बैठे इल्तजा कर रहे थे, और वो मासूम कभी बाप को आंखें घुमाई देखती तो कभी सुहाए को, जिसकी आंखों में नाराज़गी के साथ नमी भी थी। अब तो जिद हो चुकी थी उसे। वो परी का ज़्यादा ख्याल रखती थी। दोनों माँ बेटी दिन में जाने कितनी बार सीक्रेट बातें करती थी, जो ज़ारून खान के इल्म में बिल्कुल नहीं थी। परी मेरी जान, बाबा बोलो। फिर आज बाबा अपनी बेटी को पीठ पर सुलाएंगे। परी को सुहाए की जानिब टुकर टुकर देखता पाते वो लालच देने लगा कि सुहाए ने उसकी चालाकी पर मुंह खोलकर उसे देखा। वो मुड़ते हुए परी को देखने लगी, मगर अगले ही पल दोनों की हैरत से फैली नजरें एक दूसरे पर थी, क्योंकि परी मैडम फैसला लेने के डर से अब सोती बन चुकी थी। फिजा में दोनों का जिंदगी से भरपूर कहकहा गूंजा था। एकदम से आहट पर ख्याल टूटा था। वो खोए से दिमाग से आगे पीछे देखने लगी, मगर फिर अपने खोने का ख्याल आते ही वो नफ़ी में सर हिलाए मुस्कुराई। क्या बात है, बड़ा मुस्कुराया जा रहा है। एकदम से तंजिया अंदाज में कही बात पर उसके हाथ थमे थे कि वो मुड़ते पीछे देखने लगी, जहाँ ढीली सी हाफ वाइट स्कर्ट के नीचे ब्लू जीन्स में बिखरे हुलिये सुर्ख हुई आंखों से खड़ी सारा उसे बुरी तरह तेज नज़रों से दरवाजे से टेक लगाए घूर रही थी। तो तुम। अपने सामने उसे पाते ही उसके जिस्म में एक अजीब सी सरसराहट दौड़ी थी। चेहरे की सुर्ख रंगत एकदम से लट्ठे की मानित सफ़ेद हुई थी। उसे याद था ज़ारून ने उसे भेज दिया था होटल, तो फिर वो ऐसे हाल में यहाँ। जानती हो, बहुत सोचा, मगर दिमाग में कुछ आता ही नहीं। तो सोचा आज मैं भी गहरी नज़रों से तुम्हें देख लूं। आखिर ऐसा क्या है तुम में जो मेरी दिखाई गई बेहुदा वीडियोस, मेरी की गई चालें, सब कुछ मिट्टी में मिल गया। आखिर ऐसा है क्या तुम में कि जी मरा जा रहा है तुम्हारे लिए। शिकस्त खूरदा सी लड़खड़ाते कदमों से चलते वो खुद ही अपनी बात पर हंसने लगी थी कि सुहाए को उसकी बातों से ज़्यादा उससे वहशत हुई थी। बेसाख्ता उसने परी को गोद में भरा था। सारा ज़ारून घर पर नहीं है तो तुम बाद में आना। अपने तइयों से समझाते वो अपना खौफ छुपाने लगी कि वो चलते उसकी जानी बढ़ी। उसके बढ़ते कदमों पर सुहाए ने कदम पीछे को लिए थे। जानती हो कितनी तकलीफ़ मिली मुझे जब तुम्हें उसकी बाहों में देखा। नहीं यार, इससे ज़्यादा तकलीफ़ उसकी आंखों में झलकती मोहब्बत को देखकर हुई थी। उसने मुझे थप्पड़ मारा था। यू बिलीव दिस? तुम्हारे लिए उसने मुझे थप्पड़ मारा। गलत किया ना उसने।
وہ کہتے اس سے سوال کرنے لگی۔ سہائے کو اس کا ذہنی توازن بگڑا ہوا سا محسوس ہوا۔ وہ اس کے پوچھنے پر سر ہاں میں ہلا گئی۔ وہ کہتا ہے کہ سہائے پاک دامن ہے، میری بنائی گئی سب ویڈیوز فیک ہیں۔ وہ کہتی ایک دم سے قہقہا لگا اٹھی کہ خود کو بے بس محسوس کرتے ایک دم سے سہائے کی آنکھیں بھر آئی تھی۔ وہ پری کو تھپکتے خود میں چھپاتی دوسری جانب ہونے لگی تھی۔ دل نے شدت سے زارون خان کو پکارا تھا۔ میں بری ہوں، کیا میں خوبصورت نہیں ہوں؟ کیوں وہ ہر بار ایسا کرتا ہے میرے ساتھ؟ لاریب، وہ تو مر گئی، اگر نہ بھی مرتی نا تو میں نے مارنا ہی تھا اسے۔ کیسے اپنے بے بسی کا کھیل رچایا اس نے میرے زی کے سامنے، اور یہ اس کی بچی زہر ہے، یہ بھی بالکل اپنی اس ڈائن ماں کی طرح۔ میں اسے بھی مار دوں گی، ہاں اسے بھی مارنا ہے، اور میں تمہیں بھی تو مارنا ہے، کیونکہ اگر تم زندہ رہی تو پھر بھی زی میرا کبھی نہیں ہو پائے گا۔ اسی لیے تو بڑی مشکل سے بھاگتے ہوئے آئی ہوں۔ اب تم چلو، شاباش، ادھر آؤ جلدی سے، دیکھو میں چھری لے کر آئی ہوں ساتھ، بالکل بھی درد نہیں ہوگا، ادھر آؤ میرے پاس۔ وہ اپنی پینٹ کی پاکٹ سے چاقو نکالتے اسے ہاتھ سے اپنی جانب آنے کا اشارہ کرنے لگی کہ سہائے نے روتے ہوئے نفی میں گردن ہلائی۔ سارا کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ پلیز چھوڑ دو ہمیں، ہم نے کچھ نہیں بگاڑا تمہارا، تم کیوں ایسا کر رہی ہو؟ چپ، آواز نہیں کرو، بدتمیز، تمہیں سنائی کم دیتا ہے؟ ادھر آؤ میرے پاس۔ اسے جھڑکتے اپنے ہونٹوں پر چاقو رکھتی وہ اسے خاموش کروا چکی تھی، جس کا وجود ہولے ہولے سے لرز رہا تھا۔ اسے شدت سے زارون خان یاد آنے لگا۔ اگر پری کو کچھ ہو گیا تو کیا وہ جی پائے گی؟ کیا زارون خان اسے معاف کرے گا؟ شش پری میری جان، کچھ نہیں ہوگا، ماما ہے نا، خاموش ہو جاؤ۔ ایک دم سے سہائے کے آنسو دیکھتی وہ نازک سی جان بھی رو پڑی تھی کہ سہائے نے اس کا ماتھا چومتے اسے چپ کروایا۔ دیکھو، تم مجھے مار دو، تمہاری دشمنی مجھ سے ہے، مگر میری بچی کو چھوڑ دو پلیز۔ تمہاری دشمنی تو مجھ سے ہے نا، میری بچی کو چھوڑ دو پلیز۔ خود میں چھپانے کی صحیح کرتی وہ اس نازک سی جان کو لیے اس کے آگے منت کرنے لگی کہ سارا نے گردن گھما کر اسے دیکھا۔ اسے کس خوشی میں معاف کر دوں؟ زارون، ابھی وہ بات کرتی کہ ایک دم سے باہر کی جانب دیکھتے سہائے نے اسے پکارا تھا کہ سارا سنتی گردن گھمائے اسے دیکھنے لگی، جبکہ سہائے نے موقع پاتے ہی باتھ روم میں بند ہوتے اندر سے اسے لاک کر لیا۔ سالی جھوٹ بولتی ہو، نکلو باہر سہائے، میں نے مارنا ہے تمہیں، جلدی سے خود ہی آ جاؤ، ورنہ میں نے نکالا تو اتنے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کروں گی کہ چیل کوے کو بھی کھانا نصیب نہیں ہوگی تم۔ اپنے بھاری بوٹوں میں مکیت پاؤں سے باتھ روم کے دروازے کو ضربیں لگاتے وہ غصے سے چیخ رہی تھی، جبکہ اندر وہ نیچے بیٹھی بے تحاشا رو رہی تھی۔ زارون، آپ آ جائیں پلیز۔ اپنے محافظ کو یاد کرتی وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ کہا تھا نا کہ دروازہ کھولو، نہیں کھولا، اب دیکھو میں تمہیں کیسی موت مارتی ہوں۔ وہ ٹیبل گھسیٹتے دروازے کو زور زور سے دھکے دینے لگی کہ اندر وہ خوف سے لٹھے کی مانند سفید پڑتے اٹھی۔ اپنی گود میں تھامی اپنے شوہر کی امانت کو دیکھ وہ نم آنکھوں سے اس کے ماتھے پر بوسہ دیتے آگے بڑھی۔ ایک جانب باتھ ٹب کو خالی کیے وہ پری کے کمبل کو اچھے سے پھیلائے اسے لٹا گئی، جو اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ سہائے نے ایک نظر اپنی معصوم بیٹی کو دیکھتے دروازے کو دیکھا جو آدھا کھل چکا تھا۔ گہرا سانس فضا کے سپرد کرتی وہ نرمی سے اسے لٹاتے اس کے اوپر کمبل اوڑھاتے دروازے تک آئی۔ اس نے سوچ لیا تھا چاہے جو بھی ہو جائے وہ پری کی حفاظت کرے گی۔ ایک دم سے لات مارتے اس نے دروازے کو کھولا تھا۔ مسلسل کوشش کرتے وہ ہانپ رہی تھی۔ آگے بڑھتے اس نے ڈری سہمی سی کھڑی سہائے کے چہرے پر تھپڑ مارتے اس کے بالوں کو بے دردی سے اپنی گرفت میں لیتے کھینچا تھا کہ اس ظالمانہ گرفت پر اس کے منہ سے چیخ نکلی تھی، جبکہ وہ بے حس بنی اسے گھسیٹتے ہوئے کمرے کے بیچوں بیچ پٹک چکی تھی۔ نہیں سارا نہیں۔ اپنی جانب اسے چاقو تھامتے بڑھتا دیکھ کر وہ اپنے ہونٹ سے نکلتے خون کو صاف کرتے ہوئے بولی تھی کہ ایک دم سے کسی نے کھینچتے ہوئے سارا کے چہرے پر تھپڑ رسید کیا تھا اور وہ لہراتی ایک جانب اوندھے منہ جا گری تھی۔